बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। आज हम बात करेंगे टांगों के मुतालिक कि टांगों के लिए कौन कौन सी वो चीज़ें हैं जो टांगों को मजबूत कर देती है, ताकि ऊपर वाली बॉडी अक्सर लोगों की वज़नदार और भारी होती है और इसके लिए टांगों का मजबूत होना और ताकतवर होना इंतहाई ज़रूरी है। तो इस वीडियो में मैं मुख्तलिफ़ किस्म की अशिया आपको बताने जा रहा हूँ ताकि आप इसे इस्तेमाल करें और आपकी टांगें मजबूत हो जाए। तो आइए वीडियो की तरफ जाते हैं। ये सब कुछ मैं आपको बताने जा रहा हूँ। सबसे पहले मैं आपको हेल्दी के मतलब बताता हूँ कि हेल्दी ये हड्डियों को मजबूत कर देती है और इसे इस्तेमाल करने का तरीका ये है कि आप सालन पर भी इसे चढ़क सकते हैं, एक चुटकी या दो चुटकी। और इसके अलावा आप इसे दूध में भी इस्तेमाल कर सकते हैं। दूध में भी आप आधा चम्मच या आधा से कम होनी चाहिए, इसे इस्तेमाल करें और पी लें तो आपकी हड्डियाँ मजबूत हो जाएगी। बीरी भी हड्डियों के लिए बहुत मुफीद है, क्योंकि बे में ऐसी अशिया पाई जाती है, ऐसे मिनरल और विटामिन पाए जाते हैं जो हड्डियों को मजबूत कर देती है। और आप लोगों को चाहिए कि आप बेर का इस्तेमाल दिन में 12 या 14 या 15 बेर इस्तेमाल करें तो आपकी हड्डियाँ मजबूत हो जाएगी। और इसके साथ साथ आपकी हड्डियाँ भी इन दोनों चीज़ों के साथ मजबूत हो जाएगी। अब आते हैं तीसरी चीज़ की तरफ। आलू भी इसी तरह का है। आलू हड्डियों को मजबूत कर देती है और टांगों को भी मजबूत कर देती है। इसके अलावा केला भी हड्डियों को मजबूत कर देती है और टांगों को भी मजबूत कर देती है। और इसके अलावा शकरकंदी भी हड्डियों के लिए और टांगों के लिए इंतहाई मुफीद है। शकरकंदी 50 साल और 60 साल के बाद भी हड्डियों को और टांगों को मजबूत कर देती है। ख़ासकर टांगों के लिए इंतहाई फ़ायदेमंद चीज़ है। अगली चीज़ है वो है सूरजमुखी की बीज, सनफ्लावर सीड। ये इसमें विटामिन ई पाया जाता है। ये एंटीऑक्सीडेंट जो हड्डियों में माइक्रो माइक्रो डैमेज जो होता है उसकी रिपेयरिंग करता है। जो लोग वर्जिश करते हैं उसके लिए मैं ये चीज़ रिकमेंड करता हूँ 100%। तीसरी चीज़ जो है वो है बादाम, आलमंड सीड। बादाम में कैल्शियम, विटामिन डी और प्रोटीन ये सब कुछ मिलता है, हड्डियों को मजबूत कर देता है और ये अल्लाह ताला की तरफ से एक परफेक्ट नेमत है। बादाम में तमाम विटामिन पाए जाते हैं, 7 बादामों में तमाम विटामिन पाए जाते हैं। अगर आप रात को 7 बादाम पानी में भिगो लें और इसे नहार मुँह इस्तेमाल करें यानी खाएँ तो ये आपके लिए दुगना फ़ायदा देता है। भिगोई हुई चीज़ दुगना फ़ायदा देता है। आपकी जिस्म की हड्डियाँ रोज़ ठीक कर देती है। जितनी भी सप्लीमेंट है इनसे ये बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल है। बादाम टांगों का दर्द, कमर दर्द और जोड़ों के लिए और ख़ासकर टांगों के लिए इंतहाई फ़ायदेमंद चीज़ है। कुदरती अशिया का ये फ़ायदा होता है कि इसका साइड इफ़ेक्ट यानी नुकसान नहीं होता है, लेकिन आप लोगों ने एतदाल के साथ इस्तेमाल करना है। 7 बादाम को रोज़ाना इस्तेमाल करो, इसके फ़ायदे बहुत ज़्यादा आपको मिलेंगे। अगर इसी तरीके से मैंने आपको जो बादाम के इस्तेमाल करने के तरीके बता दिए तो इंशाल्लाह आपकी टांगें इंतहाई मजबूत हो जाएगी। अगली जो चीज़ है वो है कलवंजी। कलवंजी भी टांगों को मजबूत कर देती है। इसके बारे में हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है कि कलवंजी तमाम बीमारियों का इलाज है सिवाय मौत के। कलवंजी जॉइंट लुब्रिकेशन बढ़ाती है, जिससे जो टांगों की जो दरारें होते हैं, दरारों को यानी कम कर देता है। कलवंजी सोजिश को भी कम कर देती है। जो लोग बीमारियों के मारे हुए होते हैं, टेबलेट्स, गोलियों और इंजेक्शन का इस्तेमाल किया हो बहुत ज़्यादा और इसकी जिस्म जो है ना वो गर्मी महसूस करते हो, तो उन लोगों के लिए कलवंजी का इस्तेमाल बहुत ज़रूरी है। तो आप लोगों को चाहिए कि कलवंजी के 40-50 दाने सुबह शाम दोपहर आप इस्तेमाल करें। और ख़ास कर आपने इसका इस्तेमाल करने का तरीका यह है कि आपके मुंह के जो नीचे वाले फ्रंट वाले 2 ये दान जो है ना और ऊपर वाले 2 दान जो है, इनके ज़रिए आपने कलवंजी को काट देना है। कलवंजी हर एक कलवंजी को 2, 3, 4 पीस करके और फिर आपने ज़ुबान के ज़रिए, ज़ुबान का जो सर होता है इसके ज़रिए आपने इसे
ذائقہ چوس لینا ہے، پھر یہ دماغ کی طرف یہ جائے گا تو آپ کو اس کا 100% فائدہ مل جائے گا۔ کلونجی سالم نہیں کھائی جاتی ہے اور نہ اس کو 100% پاؤڈر بھی نہیں بنانا ہے۔ جو میں نے آپ کو طریقہ بتا دیا، یہ کلونجی کے استعمال کرنے کا بہترین طریقہ ہے، سب سے بہترین طریقہ ہے۔ جب آپ اس طریقے سے کھاؤ گے، استعمال کرو گے، تو یہ آپ کے لیے 100% بینیفیشنل ہوگا۔ تو آپ لوگوں کو چاہیے کہ میرے اس چینل کو لائک کریں اور سبسکرائب کریں۔ سبسکرائب اس لیے کریں کہ آنے والی جو میری ویڈیو ہوتی ہے آپ کو بر وقت پہنچ سکے۔ اگر کوئی بیمار ہو تو اس کو یہ ویڈیو پہنچ جائے اور وہ ٹھیک ہو جائے، تو اس ویڈیو سے ہمارا مقصد پورا ہو جائے گا۔ ہاں، ایک ہی آدمی ٹھیک ہو جائے تو بہت زیادہ بہتر ہوگا اور ہمارے اس ویڈیو کا مقصد بھی پورا ہو جائے گا۔ اور شیئر بھی کریں اور اپنے خیالات کا اظہار بھی کمنٹس میں دے دیں۔ اس کے بعد میں آپ کو بتاتا ہوں کہ خربوزے کی بیج ٹانگوں کے لیے بہت مفید ہے۔ اس میں امینو ایسڈ پائے جاتے ہیں۔ اس میں جو منرل پائے جاتے ہیں یہ گھٹنوں اور کمر درد کے لیے بہت زیادہ بینیفیشنل ہے۔ خربوزے کے بیج کو پیس کر دودھ کے ساتھ ملایا جائے اور استعمال کیا جائے تو بہت زیادہ بینیفیشنل ہوگا۔ اس کے بعد ہے چیا سیڈ یعنی تخم ملنگا۔ یہ کیلشیم، پروٹین اور اومیگا 3 کا کمبینیشن ہے اور یہ بیج جسم میں ری بلڈنگ کے عمل کو تیز کر دیتا ہے۔ اور جو خواتین ہڈیوں میں کیلشیم کی کمی کا شکار ہے، ان کو چاہیے کہ وہ روزانہ کا استعمال کریں۔ تمام چیزوں کو ہفتے میں 5 دن استعمال کرنی چاہیے اور 2 دن کا وقفہ دینا چاہیے، تو اس کا پکڑ اچھی طرح ہو جائے گا۔ جب آپ ریگولر استعمال کرو گے تو اس کا پکڑ صحیح طریقے سے نہیں ہوگا۔ اس کے بعد ہے السی کی بیج، فلیکس سیڈز۔ یہ اومیگا 3 سے بھرپور ہوتے ہیں، جوڑوں میں سوزش اور انفلامیشن کو کم کر دیتا ہے۔ اور کارٹیلیج یعنی جو کرکری والی ہڈی ہوتی ہے نا، ہڈیاں، اس کی کسی کی رفتار کو کم کر دیتا ہے۔ اور یہ گھٹنوں کی درد کے لیے بہت انتہائی کارآمد چیز ہے۔ اس کا استعمال آپ سمودی اور دہی میں بھی استعمال کر سکتے ہو۔ اس کے بعد ہے کدو کی بیج یعنی پمکن سیڈز۔ کدو کی بیج زنک اور میگنیشیم سے بھرپور ہوتے ہیں۔ یہ ہمیشہ یاد رکھیں کہ ان دونوں معدنیات کے بغیر ہڈیاں مضبوط اور طاقتور نہیں بنتی ہے۔ یہ روزانہ ایک مٹھی بھر یعنی 50 گرام آپ کو روزانہ کی بنیاد پر استعمال کرنی چاہیے۔ یہ ہڈیوں کی تکان کو یعنی تھکاوٹ کو دور کر دیتی ہے، یہ کدو کی جو بیج ہے۔ اس کے بعد جو آخری چیز ہے وہ ہے تل کی بیج۔ تل کی بیج میں قدرتی طور پر بہت زیادہ کیلشیم پائے جاتے ہیں۔ اس میں زنک پایا جاتا ہے۔ یہ تل کی بیج میں تل کی بیج میں میگنیشیم پائے جاتے ہیں۔ میگنیشیم ہڈیوں کی مضبوطی کے لیے بہت کمال کی چیز ہے۔ اگر آپ تل کی بیج آدھا چمچ روزانہ استعمال کرنا شروع کر دیں اور جوڑوں میں ہلکی سی لچک اور سٹرینتھ چند ہفتوں میں محسوس کرو گے ان کے اثرات۔ تو یہاں تک ویڈیو کافی ہے، جو میں نے آپ لوگوں کو بہت زیادہ چیزیں بتا دیے، تقریباً 13-14 اشیاء میں نے آپ کو بتا دیے۔ جو لوگ ٹانگوں کے کمزور ہوتے ہیں اور اس کی باڈی اوپر سے دگنا تگنا ہوتی ہے، تو ان لوگوں کے لیے یہ ویڈیو بہت زیادہ فائدہ مند ہے۔ تو آپ لوگوں کو چاہیے کہ اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں، تاکہ جو لوگ موٹے ہوتے ہیں، ہم لوگ دیکھتے ہیں بازاروں میں کہ بہت موٹے جو لوگ ہوتے ہیں، ان کی جو 100 سے 90 سے وزن زیادہ ہوتی ہے، تو ان کے لیے بہت زیادہ تکلیف ہوتی ہے۔ تو آپ لوگوں کو چاہیے کہ اسے زیادہ سے زیادہ شیئر کریں، تاکہ کوئی ایک بھی اس پر عمل کرے اور اس کی ٹانگیں مضبوط ہو جائے، تو اس ویڈیو کی مقصد جو ہے نا پورا ہو جائے گی اور آپ کو بھی ثواب ملے گا اور مجھے بھی ثواب ملے گا۔ تب تک کے لیے اجازت چاہتا ہوں۔ اللہ حافظ۔